बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। डियर स्टूडेंट्स, आज हम जो अपना पहला लेसन पढ़ने वाले हैं वो है पाकिस्तान डिफेंस फोर्सेस में कमीशन ऑफिसर बनना। कमीशन ऑफिसर बनने के लिए सबसे बेसिक क्राइटेरिया ये होता है कि आपका सबसे पहले जो डिफरेंट सिलेक्शन सेंटर्स हैं, जिस तरह पाकिस्तान आर्मी के हैं, पाकिस्तान नेवी के हैं और पाकिस्तान एयरफोर्स के हैं, उन सिलेक्शन सेंटर के अंदर आपके इनिशियल टेस्ट लिए जाते हैं। इनिशियल टेस्ट में आपका इंटेलिजेंस टेस्ट, जिसमें वर्बल और नॉन वर्बल। इसके बाद जनाब आपका एकेडमिक टेस्ट लिया जाता है। एकेडमिक टेस्ट के साथ आपका इंटरव्यू भी लिया जाता है और इस इंटरव्यू के बाद आपकी फिजिकल इंड्योरेंस चेक की जाती है कि आप चिनअप, पुशअप्स, सिटअप्स और रनिंग आपकी कैसी है। इन चीज़ों को एवेल्यूएट करने के बाद नेक्स्ट इसका जो प्रोसेस होता है वो मेडिकल का प्रोसेस होता है। आपका जो इनिशियल मेडिकल है वो वहाँ पे कंडक्ट होता है कंसर्न सिलेक्शन सेंटर पे, और सिलेक्शन सेंटर के अपने डॉक्टर साहबान होते हैं जो कि आपकी सारी मेडिकल फिटनेस को चेक करते हैं, आपकी आई साइट को, आपका फिजिकल स्केलेटन, कोई आपको किसी किस्म की डिजीज तो नहीं है, और इन केस आपका कोई इशू आता है और जिसमें वो ओपिनियन मांग लेते हैं कंसर्न CMH, MH या PF या नेवल हॉस्पिटल से, सीनियर स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स के पास वो रेफर करते हैं और वो डॉक्टर आपका सारा डिटेल से चेक करने के बाद वापस अपनी रिपोर्ट दोबारा अरसाल कर देते हैं मुतल्लिका सिलेक्शन सेंटर को, या कैंडिडेट को बाय हैंड भी दे देते हैं कि जाएं आप अपने सिलेक्शन सेंटर पे जमा करवा दें। जब वो रिपोर्ट लेके वापस आते हैं तो आपके जितने डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपसे ले लिए जाते हैं। पूरा कंप्लीट प्रोसेस करके आपको ISSB के फॉर्म इशू कर दिए जाते हैं। जो स्टूडेंट्स आपका अगला मरहला है वो ISSB का है। सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि ISSB से बनता क्या है, ISSB है क्या। ISSB मुखफ़फ़ है इंटर सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड। इंटर सर्विसेज पाकिस्तान के अंदर जो दिफाई फौजें हैं वो 3 हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, सबसे पहले जो सीनियर मोस्ट हमारी फोर्स है दैट इज पाकिस्तान आर्मी, जिसको बड़ी फौज भी कहा जाता है। सेकंड नंबर पे जो हमारी फौज है वो बहरिया है, जो कि समुद्रों की फौज है, जिसने हमारे जितने कोस्टल बॉर्डर्स हैं उनको डिफेंड करना है और दुश्मन की तरफ से कोई भी एग्रेशन पानी के जरिए से, किसी समुंदर के इलाके के जरिए से जब वो हमारे ऊपर अल्लाह ना करे अटैक करना चाहता है तो पाकिस्तान बहरिया ही उसको डटर करती है और उसको मुंह तोड़ जवाब देती है, और दुश्मन की जुर्रत भी नहीं होती कि वो आपकी जो समुद्री सरहदें हैं उनकी तरफ मैली आंख से भी देख सके। तीसरे नंबर पे आपकी है पाकिस्तान एयरफोर्स, जिसको हम उर्दू जबान में पाक फिजाइया भी कहते हैं। ये फिजाइया आपकी जो फिजाई सरहदें हैं मुल्क की, चूंकि हमारे जो बॉर्डर्स हैं, एरियल बॉर्डर तो ज़ाहिर है हर मुल्क का हर तरफ से ओपन ही होता है, ये उस मुल्क की फिजाइया के ऊपर ही डिपेंड करता है कि किस तरीके से अपने एरियल बॉर्डर्स को वो वॉच करते हैं, ताकि आपके एरियल बॉर्डर्स के साथ या उससे थोड़ा सा पीछे हट के दुश्मन आपके मुल्क के खिलाफ कोई मूवमेंट तो नहीं कर रहा। पाक फिजाइया के पास माशाल्लाह अपने जदीद तरीन किस्म के हथियार हैं, जदीद तरीन किस्म के जो उनके पास एवियोनिक सिस्टम, रेडार सिस्टम्स, ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। बेहतरीन सुपरसोनिक फाइटर जेट एयरक्राफ्ट हैं जिनकी मदद से वो हमारे अपने जो दुश्मन हैं उनके ऊपर वो नज़र रखते हैं और अपने मुल्क की 24 घंटे सलामती के लिए, सिक्योरिटी के लिए वो बिल्कुल मुस्तैद रहते हैं। और ये है हमारी तीनों सर्विसेज। अब इन तीनों सर्विसेज में अफसर बनने के लिए मैंने आपको बता दिया कि पाकिस्तान आर्मी के अपने लगभग 15 से 16 सिलेक्शन सेंटर हैं, जो कि अपने सिपाहियों की भर्ती के लिए, JCO साहबान की भर्ती के लिए, खतीब हजरात की भर्ती के लिए और सिविलियन की भर्ती के लिए, और इसके साथ कमीशन अफसर की भर्ती के लिए जितने भी टेस्ट होते हैं, कमिश्निंग के लिए जितने भी टेस्ट होते हैं, इन्हीं सिलेक्शन सेंटर पे होते हैं, जिस तरह के आप एक पहले प्रोसेस में से गुजर के आ गए। सेम इज द केस विद पाकिस्तान नेवी। पाकिस्तान नेवी की इसी तरह ही रावलपिंडी में, डेरा इस्माइल खान में, कराची के अंदर, हैदराबाद के अंदर, मुख्तलिफ बड़े शहरों में ये पाकिस्तान नेवी के सिलेक्शन सेंटर रखेंगे, जो कि अपने ही पर्सनल की इंडक्शन के लिए, हाँ वो अफसर्स हों, हाँ वो नेवल के JCOs हों, नेवल के सेलर्स हों या नेवल के सिविलियंस हों, वहाँ पे उन्हीं सिलेक्शन सेंटर पे उनके ये सारे टेस्ट कंडक्ट किए जाते हैं। नेक्स्ट आ जाती है पाकिस्तान एयरफोर्स। पाकिस्तान एयरफोर्स का जो स्लोगन है वो है कौम का सरमाया इफ्तिखार। एक ऐसी फिजाई फौज जो कि दुनिया में नंबर 1 समझी जाती है और जिसके जो शाहीन है वो हर दम अपने दुश्मन पे झपटने के लिए तैयार होते हैं। तो
Same is the case with Pakistan Air Force inductions, either in the form of officers or the JCOs, the education instructors, airmen or the civilians or the religious teachers. उन्होंने अपने सिलेक्शन सेंटर बना रखते हैं, जिस तरह रावलपिंडी के अंदर सिलेक्शन सेंटर है, कराची के अंदर है, डेरा इस्माइल खान के अंदर है, मियाँ वाली इसकी डेट भी है, और अलावा जी पेशावर है, पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों में, सखर में है, डेरा इस्माइल खान के अंदर है, हैदराबाद के अंदर है, लाहौर में है, मुख्तलिफ जगहों पे इसके सिलेक्शन सेंटर्स हैं जो कि अपने एयरमैन की भर्ती के लिए, सिविलियन की भर्ती के लिए और अफसर्स की कमीशनिंग के लिए डिफरेंट टेस्ट कंडक्ट करते हैं। और जितने भी इनिशियल टेस्ट होते हैं डिफेंस फोर्सेज में अफसर बनने के लिए जितने भी टेस्ट होते हैं, इनिशियल टेस्ट होते हैं, वो हर एक अपने मुतल्लिका सिलेक्शन सेंटर पे लिए जाते हैं। और जब सिलेक्शन सेंटर पे आप लोग सारे टेस्ट अपने क्वालिफाई कर लेते हैं तो अफसर्स की सिलेक्शन के लिए पाकिस्तान की जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है उसने एक इदारा बनाया हुआ है जिसको ISSB के नाम से याद किया जाता है। ISSB किसका मुखाफिफ है? जैसे कि पहले मैंने अर्ज किया है, इंटर सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड, कि इंटर सर्विसेज सर्विस के दरमियान ये जितनी भी सर्विसेज हैं इनके लिए जितनी भी ऑफिसर्स की सिलेक्शन करनी है वो एक बोर्ड करेगा। अब ISSB का जो हेडक्वार्टर है, जो हेड ऑफिस है, वो आपको पता होना चाहिए हमेशा, क्योंकि आप ISSB के कैंडिडेट हैं और ISSB में अपीयर होने जा रहे हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि ISSB का जो हेड ऑफिस है, हेडक्वार्टर है, वो कोहाट में है। कोहाट ISSB मुख्तलिफ किस्म के जो टेस्ट होते हैं, 4 दिन वहाँ पे टेस्ट कंडक्ट किए जाते हैं, उनकी तफसीलात भी मैं आपको सारी बताऊंगा, ठीक है जी। वहाँ पे कंडक्ट किए जाते हैं, प्रॉपरली एवेलुएट किए जाते हैं, वहाँ पे आपके साइकोलॉजिस्ट आपके टेस्ट लेते हैं, डिप्टी प्रेसिडेंट आपके इंटरव्यू लेते हैं, ग्रुप टेस्टिंग ऑफिसर्स जिनको हम GTOs कहते हैं, वो आपका फिजिकल टास्क और बाकी आपकी असेसमेंट और एवेल्युएशन करते हैं। फाइनली जो 4 दिन के टेस्ट होते हैं, इनकी आखिर पे एट द एंड डे कॉन्फ्रेंस डे होता है जिसके अंदर बैठ के वो फाइनली डिसाइड करते हैं कौन सा कैंडिडेट रेकमेंड करना है और कौन सा कैंडिडेट नॉट रेकमेंड करना है और किसका इंटरव्यू या री इंटरव्यू फाइनली करना है उन्होंने। तो ये ISSB का जो मेन हेड ऑफिस है वो कोहाट है, और जो इसकी एक और ब्रांच है ISSB की वो गुजरावाला में है, तीसरी ब्रांच इनकी मलीर कैंट में है, और चौथी ISSB क्वेटा बलूचिस्तान के अंदर है, ताकि चारों सूबों में जो ख्वाहिशमंद हजरात हैं पाकिस्तान आर्मी, एयरफोर्स और नेवी में अफसर बनने के लिए, उनको अपने ताकि इलाकों के करीब पड़े और उनको लंबा सफ़र ना करना पड़े और वहाँ जाके अपने टेस्ट इंटरव्यू वगैरह दे दें और उसके बाद उनकी सिलेक्शन के बारे में डिसाइड किया जाएगा। तो ये आपको पता होना चाहिए कि जो आपकी ISSB है ये कमांड अंडर द कमांड ऑफ GHQ है। GHQ के अंदर एक डायरेक्टरेट है जिसको हम कहते हैं PA डायरेक्टरेट, पर्सनल एडमिनिस्ट्रेशन उसको कहते हैं, जिसकी सरबराही एक पाकिस्तान आर्मी के लेफ्टिनेंट जनरल साहब करते हैं, 3 स्टार, जो कि इसके हेड हैं, और उनकी जो अपॉइंटमेंट है DGPA के नाम से उनको याद किया जाता है, डायरेक्टर जनरल पर्सनल एडमिनिस्ट्रेशन, जो कि ये सारी चीज़ें कंडक्ट करते हैं। PA डायरेक्टरेट बाकी और भी इसके अंदर ऑफिसर्स होते हैं, DG लेवल के हैं, डिप्टी डायरेक्टर्स हैं, जो कि ये सारे प्रोसेस को कंडक्ट करते हैं। अब आपको ये पता होना चाहिए, बीइंग अ फ्यूचर ऑफिसर इन द पाकिस्तान आर्मी, आपको पता होना चाहिए कि आपके फोर्सेस के हेडक्वार्टर कहाँ कहाँ पे हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, पाकिस्तान आर्मी का जो हेडक्वार्टर है, जिसको GHQ के नाम से याद किया जाता है, जनरल हेडक्वार्टर के नाम से याद किया जाता है, वो आपका रावलपिंडी सदर में है। और कोई आपसे पूछे कि पाकिस्तान नेवी का हेड ऑफिस कहाँ पे है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो उसको इन शॉर्ट फॉर्म NHQ कहा जाता है, नेवल हेडक्वार्टर्स, जो कि इस्लामाबाद में वाक़ है, E9 के पास है। और तीसरा हेडक्वार्टर पाकिस्तान एयरफोर्स का हेडक्वार्टर है, जिसको एयर हेडक्वार्टर इस्लामाबाद के नाम से भी याद किया जाता है, और वो भी E9 में वाक़ है। इन तीनों हेडक्वार्टर्स के अंदर आपकी तीनों फोर्सेस की कमांड्स बैठती हैं, और कंप्लीट सिस्टम जितना भी एडमिनिस्ट्रेशन का और जितनी भी ऑपरेशंस का सिस्टम है, डिफेंस से रिलेटेड जितने भी डिसीजंस होते हैं, इन्हीं हेडक्वार्टर्स के अंदर होते हैं। इन हेडक्वार्टर्स के अंदर कमांड डिफरेंट फॉर्मेशंस हैं, कमांड्स हैं, बेसिस हैं, शिप्स हैं, फ्लीट्स हैं, तो उनको वो अपने हेडक्वार्टर अपनी अपनी फोर्स को अपने कमांडर्स के ज़रिए, जो उनके रीजनल एयर कमांड्स हैं या उनके कोर कमांडर्स हैं या उनके ब्रिगेड कमांडर्स हैं या उनके फ्लीट कमांडर्स हैं, ठीक है, उनके तहत वो अपनी इंस्ट्रक्शंस और आर्डर कन्वे करते हैं। तो पाकिस्तान की जो ये अफवाज हैं, तीनों अफवाज, ये बहुत ही ऑर्गेनाइज किस्म के इदारे हैं, और इनकी ऑर्गेनाइजेशन और इनकी जो एक ज़बरदस्त किस्म का जो क्विक रिस्पांस है,
اس طرح کا رسپانس پاکستان کے کسی ادارے میں بھی نہیں ہے، اور یہ اسی لیے ہے چونکہ آپ لوگوں کا دفاع یہ بہت ضروری ہے۔ جس ملک کا دفاع نہیں ہے، جو ملک آزاد نہیں ہے، جو دشمن کے پنجوں میں آ جاتے ہیں، تو پھر ان سے آزادی کی قیمت بندہ پوچھے کہ آزادی کی قیمت کیا ہے۔ یہ ہماری فورسز ہی ہیں جنہوں نے دن رات 24 گھنٹے اپنی جان کو ہتھیلی پہ رکھ کر اور آپ کے ملک کا دفاع کرتے ہیں، اور باقی سویلین لوگ یا باقی جو جتنی بھی ہماری سویلین سیٹ اپ ہے، خواہ وہ گورنمنٹ کا ہے، خواہ وہ پالیٹکس کا سسٹم ہے، خواہ وہ جوڈیشری کا ہے، خواہ وہ ایگزیکٹو ہے، انتظامیہ ہے، جو بھی ہے، اس کو پراپرلی سیف گارڈ کیا جاتا ہے، اور فورسز اپنی ڈیوٹی کماکو سر انجام دیتی ہیں۔ کسی قسم کی کوئی نیچرل کلیمٹی بھی آ جاتی ہے تو ہماری فورسز شانہ بشانہ ہوتی ہیں سول گورنمنٹ کے، اور اس پریشانی سے، فار ایگزامپل سیلاب آ جاتے ہیں تو پاکستان آرمی کو کال کیا جاتا ہے، پاکستان ایئر فورس، پاکستان نیوی فلی آپریشن میں آ کے جناب وہ ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں سول گورنمنٹ کو بھی، اور جتنے بھی وکٹمز ہوتے ہیں، فیکٹریز ہوتے ہیں، ان کو یہ فل فلیج اپنی سپورٹ دیتے ہیں۔ اور اللہ نہ کرے کسی قسم کی اور کوئی نیچرل کلیمٹی ہوتی ہے، کوئی بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوتا ہے، فار ایگزامپل کوئی زلزلہ آ گیا یا کوئی ایسی آفت آ جاتی ہے، تو اس وقت بھی پاکستان آرمی، ایئر فورس اور نیوی کو کال کیا جاتا ہے۔ اور الحمدللہ ثم الحمدللہ ہماری افواج پاکستان نے بہت ہی اچھا کردار ادا کیا ہے، اور اپنی عوام کی امنگوں اور امیدوں پہ ہمیشہ وہ پورے اترے ہیں۔ اس لیے جو ہماری افواج ہیں وہ ہماری اس قوم کے سر کا تاج ہیں، اور جتنا اعتماد ہماری عوام کو اپنی افواج کے اندر ہے، ان کا اعتماد کا اندازہ لگانا بہت ہی مشکل ہے، اور ایسا کیونکہ ہم اس کی کوئی مقدار نہیں بتا سکتے۔ اتنا ٹرسٹ ہے کہ جان اپنی قربان کرتے ہیں۔ اگر ہم 1965 کو دیکھیں تو صرف ایک نعرہ لگایا تھا اور پوری عوام امڑ کے ڈنڈے، سوٹے، کلہاڑیاں، بندوقیں لے کے آ گئے تھے، اور آرمی والوں کو کہا تھا کہ جناب ہمیں بارڈر پہ جانے دیں اور ہمیں ان کے خلاف لڑنے دیں۔ یہ جذبہ ہے ہماری قوم کا، اور فوجیں اکیلے کچھ بھی نہیں ہیں، فوجیں لڑتی ہیں قوم کے جذبات کے ساتھ۔ اگر قوم کے جذبات آپ کے ساتھ ہیں تو فوج ہمیشہ کامیاب ہوگی، اگر قوم سپورٹ نہیں کرے تو فوج کا کامیاب ہونا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ لہٰذا یہ ہماری بہت بڑی خوش قسمتی ہے بحیثیت مسلمان اور بحیثیت پاکستانی۔ ہمارا ہر ایک شہری، ہر ایک سویلین ایک مجاہد ہے، اور اللہ نہ کرے اگر کبھی بھی ہمارے ملک کے اوپر کوئی مشکل وقت آتا ہے یا آئے، ہمارا ہر ایک بچہ، جوان، بوڑھا اپنی فورسز کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہوتا ہے۔ تو جناب اب تھوڑا سا ہم آگے بھی پروسیڈ کرتے ہیں۔ آپ چونکہ کمیشن افسر بننے والے ہیں، اور اس میں آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کو کمیشن کون آنر کرتا ہے، آپ کو کمیشن کون سائن کر کے دیتا ہے۔ جب آپ آئی ایس ایس بی کے سارے ٹیسٹ کلیئر کر جاتے ہیں، اور آئی ایس ایس بی کے بعد آپ کا جو جتنا بھی ڈوزیئر ہوتا ہے، جتنا بھی آپ کا کینڈیڈیچر ہوتا ہے، وہ آپ کے متعلقہ ہیڈ کوارٹر کو بھیج، جیسا کہ آپ نے پاکستان آرمی میں ایز اے لیفٹیننٹ اپلائی کیے ہوئے، کمیشن اپلائی کیے ہوئے، تو آپ کا سارا جو سلسلہ ہے ڈاکومنٹیشن ہے، آفٹر یور ریکمنڈیشن بائی دا آئی ایس ایس بی، سارے آپ کے ڈاکومنٹس وہ جی ایچ کیو راولپنڈی کو بھیج دیے جائیں گے، جب کہ جی ایچ کیو راولپنڈی پھر فردر کیس پروسیس کرے گا، جو صدر پاکستان ہیں ان کے ساتھ پروسیس کرے گا، اور آپ کا کمیشن وہاں سے صحیح ہوگا، اور اس کے بعد جناب آپ کو پاکستان ملٹری اکیڈمی میں ٹریننگ کے لیے بھیج دیا جائے گا کاکول ایبٹ آباد کے اندر، اور وہاں پہ جب آپ اس ٹینور کی ٹریننگ جب مکمل کریں گے، پاس آؤٹ کر کے آپ کو پراپرلی رینک لگا کر اپنی یونٹس کے اندر پوسٹ کر دیا جائے گا، تو اس طرح آپ کی یہ سروس وہاں پہ سٹارٹ ہو جائے گی۔ تو جناب یہ بھی ہمارا لیکچر کنٹینیو ہے، تو تھوڑا سا آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہمارے تینوں افواج کے جو افسران ہیں ان کے رینک کیا کیا ہیں اور ایکول رینکس کیا کیا ہیں۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں پاکستان آرمی کے جو رینکس ہیں وہ کیا کیا ہیں، یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے، اور ان کی کیا پہچان ہے۔ اگر کوئی خاکی وردی میں یا کمبیٹ یونیفارم میں پاکستان آرمی کا کوئی سولجر یا جے سی او یا افسر کھڑا ہو تو آپ کو پتا ہونا چاہیے، آپ کو فوراً پہچان لینا چاہیے کہ جناب یہ جو میرے سامنے کمیشن افسر کھڑے ہیں یا جے سی او کھڑے ہیں، یا یہ کوئی او آرز ہیں یا ایئرمین ہیں یا سیلر ہیں، یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ان کا کس فورس کے ساتھ تعلق ہے۔ سب سے پہلے تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے اپنی فورسز کی یونیفارم۔ ہماری فورسز کی یونیفارم بڑے انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے ہیں اور بہت اچھے ہیں اور بڑے گریسفل ہیں، اور ان میں کافی سارا ڈفرنس آپ کو پتہ چلے گا، کیونکہ جنرلی ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری جو پاکستان آرمی کی یونیفارم ہے وہ خاکی یونیفارم ہے،
ٹھیک ہے. اور آج کل کیا بلکہ پچھلے 4-5 سالوں سے وہ جو یونیفارم ہے وہ خاکی بھی پہنی جاتی ہے, اس کو سیریمونیل کے طور پہ بھی پہنا جاتا ہے, اور جو باقی کمبیٹ یونیفارم ہے جس طرح کمانڈو کلر آپ نے دیکھو گا وہ تو ایس ایس جی کا اپنا ایک کلر ہے, اس سے ہٹ کے کمبیٹ سوٹ کہتے ہیں اس کو, ایئر فورس کی لینگویج میں ہم اس کو کمبیٹ ڈریس کہتے ہیں, سی سی ڈی. وہ کمبیٹ ڈریس ہوتا ہے وہ یہ یوز کرتے ہیں, اور گرین قسم کے اوپر اس کے نشانات ہوتے ہیں اور خاکی یونیفارم ہوتی ہے, یہ پہنتے ہیں. اب آپ کو بتا دوں کہ پاکستان آرمی کے اندر افسرز کے رینک کون سے ہیں. سب سے پہلا اور جو بنیادی رینک ہے وہ ہے سیکنڈ لیفٹیننٹ. جب وہ پروموٹ ہوتا ہے تو اگلے رینک پہ جاتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں لیفٹیننٹ. لیفٹیننٹ کے بعد نیکسٹ اس کا رینک ہوتا ہے کیپٹن. کیپٹن کے بعد جناب میجر, میجر کے بعد لیفٹیننٹ کرنل, لیفٹیننٹ کرنل کے بعد ہے جی کرنل, دین بریگیڈیئر, دین میجر جنرل, دین لیفٹیننٹ جنرل, اینڈ دین جنرل, اینڈ دا لاسٹ رینک ان پاکستان آرمی دیٹ از فیلڈ مارشل, جس طرح آپ کے محمد ایوب خان صاحب گزرے ہیں فیلڈ مارشل. یہ تھے سارے رینکس, یہ ٹوٹل 11 رینک ہیں. اب سیکنڈ لیفٹیننٹ کے کندھوں کے اوپر کیا لگا ہوگا آپ کو پتہ چل جائے کہ جناب یہ سیکنڈ لیفٹیننٹ ہے. سیکنڈ لیفٹیننٹ کے کندھوں کے اوپر جناب دونوں سائیڈ پہ, ٹھیک ہے, جب اس نے اپنا ایک خاکی یونیفارم پہنا ہوگا تو گولڈن یا میٹالک رینکس لگے ہوں گے, اور ایک کراؤن لگا ہوگا اس کے کندھے کے اوپر, ایک کراؤن, ٹھیک ہے, جس کو ہم عام زبان میں پپ بھی کہتے ہیں, کراؤن بھی کہتے ہیں, اور کچھ لوگ پھول بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ ایک کراؤن لگا ہوگا 4 کونے والا, بڑا چمکتا ہوا خوبصورت قسم کا, گولڈن قسم کا, ٹھیک ہے, یہ لگا ہوگا. تو اور اس کے ساتھ میں کوئی کسی قسم کی پٹی نہیں ہوگی, صرف کور سائن لگا ہوگا, آرٹلری کا ہے, انفینٹری کا ہے, آرمڈ کا ہے, کس کا ہے, وہ نیچے یہ لگا ہوگا, دونوں کندھوں پہ ہوگا. اور اگر اس نے کمبیٹ سوٹ پہنا ہوا ہے تو بالکل سینے کے اوپر, سینے کے اوپر, اگر اس نے کمبیٹ سوٹ پہنا ہوا ہے تو اس کے سینے کے اوپر یہاں پہ, ٹھیک ہے, سینے کے اوپر ایک چھوٹی سی پٹی لگی ہوگی, اور اس کے اوپر ایک کراؤن کا سائن بلیک کلر کے اندر دیا ہوگا, اور رائٹ سائڈ پہ اس کی اپنی نیم پلیٹ لگی ہوگی, اور لیفٹ سائڈ کے اوپر اس کی فورس کا نام لکھا ہوتا ہے. جیسے اس کا تعلق پاکستان آرمی سے ہے, ایک پٹی کے اوپر لکھا ہوگا پاک آرمی. اگر اس کا تعلق پاکستان نیوی سے لکھا ہوگا تو اس میں لکھا ہوگا پاک نیوی یا پاکستان نیوی. اور اگر اس کا تعلق ایئر فورس سے ہے تو لیفٹ سائڈ کے اوپر جو پٹی لگی ہوگی اس کے اوپر لکھا ہوگا پاکستان ایئر فورس. یہ کمبیٹ ڈریس کی میں بات کر رہا ہوں. لیکن اگر یہی افسر آپ کو خاکی یونیفارم میں ملے تو پھر کیا ہوگا, خاکی یونیفارم میں رائٹ سائڈ پہ اس کی نیم پلیٹ ہوگی, نیم پلیٹ کے اوپر ہمیشہ پاکستان کا فلیگ لگا ہوگا. اور لیفٹ سائڈ کے اوپر جو ہوگا, جو لیفٹ پاکٹ ہے, اس کے اوپر اس کے مختلف میڈلز لگے ہوتے ہیں, ان کو ہم کہتے ہیں سروس میڈل. سروس میڈل وہ سروس کے حساب سے لگتے ہیں, 10 ایئر کا میڈل ہے, 20 ایئرس کا میڈل ہے, گولڈن جوبلی ہے, اس کے بعد 8ویں دھماکے جو یہ تھے, تمغہ بقا ہے, تمغہ استقلال ہے, ٹھیک ہے. اور یہ مختلف قسم کی جو پرانے جن کی زیادہ سروسز ہیں, 25-25 30 سال سروس ہیں, ان کے 4-4 5-5 6-6 ربن پوری پٹیاں لگی ہوتی ہیں. اور جس طرح آرمی چیف ہیں ان کی سب سے زیادہ سروس ہوتی ہے, سینئر موسٹ ہوتے ہیں, جو جوائنٹ چیف ہوتے ہیں ان کی تو پوری 6-6 پٹیاں لگی ہوتی ہیں کندھوں تک, 35-40 میڈل تک لگے ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ ان کی اپنی ڈیکوریشنز ہوتی ہیں, آنرز اینڈ ایوارڈز ہوتے ہیں, جس طرح ہلال امتیاز ملٹری, ستارہ امتیاز ملٹری, ٹھیک ہے جی. اس طرح کے جو ڈفرینٹ ایوارڈز ہیں یہ بھی ان کو ملے ہوتے ہیں سینئر افسرز کو. تو یہ تھے جناب پاکستان آرمی کے رینکس. نیکسٹ ہم دیکھیں گے کہ پاکستان نیوی کے اندر جو ہماری بحریہ ہے, بحری فوج ہے, اس کے اندر افسرز کے کون کون سے رینکس ہیں. ان کا سب سے جو پہلا رینک ہے وہ مڈ شپ مین ہے. مڈ شپ مین کے بعد سیکنڈ سب لیفٹیننٹ ہے. سب لیفٹیننٹ کے بعد جو تیسرا رینک آ جاتا ہے لیفٹیننٹ ہے. چوتھا رینک ان کا لیفٹیننٹ کمانڈر ہے. پانچواں رینک ان کا کمانڈر ہے. چھٹا رینک کیپٹن ہے. ساتواں رینک کموڈور ہے. آٹھواں رینک ریئر ایڈمرل ہے. اب جو ان کا 9واں رینک ہے اس کو کہتے ہیں جی وائس ایڈمرل. اس کو کیا کہتے ہیں, وائس ایڈمرل. اور جو 10واں رینک ہے وہ ہے ایڈمرل. وہ کیا ہے, ایڈمرل. جس طرح پاکستان آرمی کے چیف آف آرمی سٹاف ہیں, ان کو کہتے ہیں CNS, چیف آف دی نیول سٹاف. جیسے آج کل ہیں آپ کے پاکستان آرمی کے جو آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب ہیں, اور آپ کے جو ایڈمرل ہیں پاکستان نیوی کے ظفر محمود عباسی صاحب. یہ 4 سٹار جنرل ہیں پاکستان آرمی کے بھی اور پاکستان نیوی کے بھی. اب میں آپ کو بتاؤں گا پاکستان ایئر فورس کے اندر جو رینکس ہیں افسرز کے, کمیشنڈ افسرز کے, وہ کیا کیا رینکس ہیں. پاکستان ایئر فورس کا جو پہلا رینک ہے, ہی از نون ایز پائلٹ
ऑफिसर, पायलट ऑफिसर। इनके कंधों के ऊपर एक वो क्राउन स्टार टाइप लगा होता है, उसको हम क्राउन भी कहते हैं, स्टार भी कहते हैं। और पायलट अफसर के बाद दूसरा जो इनका रैंक है दैट इज कॉल्ड फ्लाइंग ऑफिसर। उसको क्या कहते हैं? फ्लाइंग ऑफिसर। फ्लाइंग ऑफिसर के कंधों के ऊपर जो उनकी नॉर्मल वर्किंग यूनिफॉर्म है उसके ऊपर आजकल उनकी ब्लैक पट्टी लगी होती है कंधों के ऊपर, और गोल्डन एम्ब्रॉयडरी कशीदाकारी की होती है, गोल्डन एम्ब्रॉयडरी का स्टार बना होता है। इस तरह गोल्डन एम्ब्रॉयडरी करके स्टार बने होते हैं, 2 स्टार बने होते हैं कंधों के ऊपर। और जो पायलट अफसर होता है उसके कंधे के ऊपर एक ही स्टार, ये दोनों कंधों पे होते हैं। तीसरे नंबर पे जो रैंक आ जाता है दैट इज कॉल्ड फ्लाइट लेफ्टिनेंट। उसको क्या कहते हैं जी? फ्लाइट लेफ्टिनेंट। और चौथे नंबर पे जो रैंक है उसको हम कहते हैं स्क्वाड्रन लीडर, SQUADRONLEADR, स्क्वाड्रन लीडर। पांचवें नंबर पे आ जाते हैं जी विंग कमांडर साहब। एयरफोर्स का जो पांचवा रैंक है अफसर का वो क्या है? विंग कमांडर। और छठे नंबर पे जो रैंक है उसको एयरफोर्स की जबान में ग्रुप कैप्टन कहा जाता है। क्या कहते हैं? ग्रुप कैप्टन। सातवें नंबर पे जो रैंक है दैट इज नोन एज एयर कमोडोर। एयर कमोडोर, यहां से स्टार शुरू हो जाते हैं। 1 स्टार एयर कमोडोर, 1 स्टार पाकिस्तान नेवी कमोडोर, 1 स्टार पाकिस्तान आर्मी ब्रिगेडियर। ये जब भी होंगे इनकी गाड़ी के सामने एक स्टार जरूर लगा होगा। कहीं यूनिट की कमांड कर रहे होंगे, किसी बेस की कमांड कर रहे होंगे, यूनिट की कमांड तो नहीं करते हैं, हमेशा बेस की करते हैं, शिप की कमांड करते हैं और ब्रिगेड की कमांड करते हैं। तो ब्रिगेडियर साहब की या कमोडोर साहब की या एयर कमोडोर साहब की जो गाड़ी होगी उसके ऊपर उनकी अपना बेस का या अपने शिप का या अपने ब्रिगेड का फ्लैग लगा होगा। और साथ ही अगर पाकिस्तान आर्मी है तो रेड प्लेट लगी होगी और गोल्डन स्टार लगा होगा। और अगर पाकिस्तान नेवी के वो कमोडोर साहब हैं तो उनकी कार के सामने एक नीली पट्टी इस तरह की लगी होगी और उसके ऊपर एक स्टार लगा होगा, जो सिल्वर का भी हो सकता है और गोल्डन भी हो सकता है। मैक्सिमम टाइम गोल्डन ही लगे होते हैं। और पाकिस्तान एयरफोर्स के जो एयर कमोडोर साहब है, किसी भी बेस के अगर वो बेस कमांडर हैं तो उनकी गाड़ी के ऊपर भी एक फ्लैग लगा होगा और साथ ही एक जहाँ पे नंबर प्लेट लगी होती है उससे ऊपर एक प्लेट लगी होती है जो कि स्काई कलर में होगी, ब्लू कलर में होगी, और उसके ऊपर भी एक स्टार लगा होगा। यहाँ पे 1 स्टार ये आपके अफसर कहलाते हैं। 8वें नंबर पे पाकिस्तान एयरफोर्स का जो रैंक है दैट इज एयर वाइस मार्शल। एयर वाइस मार्शल, ये 2 स्टार अफसर हैं पाकिस्तान एयरफोर्स के, ठीक है। इनके कंधों पे भी 2 स्टार लगे होते हैं, एक तरफ डंडा तलवार और डेकोरेटेड होते हैं इनके शोल्डर्स, और दूर से पता चलता है ये पाकिस्तान एयरफोर्स के एयर मार्शल साहब हैं। और 9वें नंबर पे जो रैंक आ जाता है पाकिस्तान एयरफोर्स का दैट इज कॉल्ड एयर मार्शल। दैट इज कॉल्ड एयर मार्शल। और 10वें नंबर पे जो रैंक आ जाता है दैट इज कॉल्ड एयर चीफ मार्शल। उसको क्या कहते हैं? एयर चीफ मार्शल। एयर चीफ मार्शल साहब जो हैं, जिस तरह पाकिस्तान आर्मी के जनरल कमर जावेद बाजवा साहब हैं, ही इज द चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, और पाकिस्तान नेवी के एडमिरल जफर महमूद अब्बासी साहब वो चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ हैं, और जो हमारे CAS हैं चीफ ऑफ द एयर स्टाफ, जो 4 स्टार जनरल हैं पाकिस्तान एयरफोर्स के, 4 स्टार अफसर हैं, एयर मार्शल हैं, एयर चीफ मार्शल हैं। और आजकल है मुजाहिद अनवर खान साहब। मुजाहिद अनवर खान साहब, इनका रैंक एयर चीफ मार्शल है और इनकी अपॉइंटमेंट चीफ ऑफ द एयर स्टाफ है। और 11वें नंबर पे जो रैंक आता है वो है मार्शल ऑफ द एयरफोर्स। क्या है जी? मार्शल ऑफ द एयरफोर्स। और पाकिस्तान आर्मी का जो लास्ट रैंक है वो फील्ड मार्शल है, और पाकिस्तान नेवी का जो लास्ट है मार्शल ऑफ द फ्लीट। इसे क्या कहते हैं? मार्शल ऑफ द फ्लीट। और पाकिस्तान एयरफोर्स का जो लास्ट रैंक है वो क्या है? मार्शल ऑफ द एयरफोर्स। मार्शल ऑफ द एयरफोर्स। तो जनाब ये चीज़ें थी जो कि आपको पता होनी चाहिए, और यूनिफॉर्म पता होनी चाहिए। खाकी यूनिफॉर्म पाकिस्तान आर्मी को रिप्रेजेंट करता है, वाइट यूनिफॉर्म पाकिस्तान नेवी को रिप्रेजेंट करता है, और ब्लू यूनिफॉर्म पाकिस्तान एयरफोर्स को ये रिप्रेजेंट करता है। ये बेसिक चीज़ें हैं। बीइंग बिफोर गोइंग टू बी अ कमीशन ऑफिसर यू मस्ट बी नोइंग द आइडेंटिफिकेशन और द रैंक्स ऑफ द ऑल डिफेंस फोर्सेस। ये हमारे तीनों फोर्सेस हैं, और तीनों फोर्सेस की कमांड आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि आप एक ISSB के स्टूडेंट हैं और आप ये ट्रेनिंग ले रहे हैं,
اور آپ کی یہ بڑی ایک دلی خواہش ہے کہ میں فوج کے اندر افسر بنوں، تو جناب آپ کو یہ ضرور پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی جو جتنی فورسز ہیں، پاکستان آرمی ہے، پاکستان نیوی ہے اور پاک فضائیہ ہے، ٹھیک ہے، یہ کس کے انڈر آتے ہیں آپ کو ضرور پتہ ہونا چاہیے. یہ انڈر آتے ہیں جوائنٹ چیف آف دی اسٹاف کمیٹی، جوائنٹ چیف آف دی اسٹاف کمیٹی، اس کے انڈر آتے ہیں. اور یہ جو جوائنٹ چیف صاحب ہیں، ان کے سینئر کون ہوتے ہیں؟ ان کے سینئر، جوائنٹ چیف کے جو سینئر ہوتے ہیں، ہی از کالڈ ڈیفنس سیکٹری آف ایم او ڈی. اس کو کیا کہتے ہیں؟ ڈیفنس سیکٹری آف ایم او ڈی. ایم او ڈی کہتے ہیں منسٹری آف ڈیفنس. منسٹری آف ڈیفنس کے اندر ہی ایک ریٹائرڈ سینئر آرمی کے جنرل، جن کو سیکٹری کی اپوائنٹمنٹ دی جاتی ہے، جو کہ تمام فورسز کو کمانڈ کرتے ہیں، اور ان کے اوپر جو ہوتے ہیں وہ آپ کے ڈیفنس منسٹر ہیں. کیا ہیں جی؟ ڈیفنس منسٹر ہیں، DEFENCI، ڈیفنس منسٹر. جس طرح آج کل ہیں خٹک صاحب ہیں، پرویز خٹک صاحب ہیں KPK والے، وہ آپ کے کیا ہیں؟ ڈیفنس منسٹر ہیں. اور جو ڈیفنس منسٹر ہیں یہ کس کے انڈر ہوتے ہیں؟ یہ کس کی کیبنٹ کے ممبر ہوتے ہیں؟ وہ آپ کی پرائم منسٹر کی، جو عمران خان صاحب ہیں پرائم منسٹر، یہ اس کی کیبنٹ کے ممبر ہیں. اور پرائم منسٹر صاحب جو کانسٹیٹیوشنلی انڈر دی ہیڈ ہیں، انڈر دی کمانڈ ہیں، وہ ہیں پریزیڈنٹ آف پاکستان. وہ کیا ہیں جی؟ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی صاحب، ٹھیک ہے. ان کی کمانڈ میں یہ سارا اپنا جو ڈیوٹیز ہیں، جو ان کی اپنی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹیز ہیں، وہ سر انجام دے رہے ہیں. اور یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، بینگ اے ISSB اسٹوڈنٹ، آپ کے جو سپریم کمانڈر ہیں آپ کی فورسز کے، آپ کی جو فورسز کے سپریم کمانڈر ہیں، وہ آئین پاکستان 1973 کے مطابق آپ کے صدر پاکستان ہیں. صدر پاکستان ہمیشہ سپہ سالار ہیں پوری فوجوں کے سپریم کمانڈر ہیں. تمام فوجیں ان کے انڈر کمانڈ ہیں، چونکہ یہی صدر پاکستان ہے جو کہ آپ کے انشاءاللہ کمیشن کے اوپر یہی سائن کریں گے. آپ کی جو کمیشن کی فائل ہوگی، آپ کو جو کمیشن گرانٹ کریں گے، اور فائنلی جو کمیشن دینے والی اتھارٹی ہے وہ صدر پاکستان ہے. افسرز کو، خواہ وہ سیولین افسرز ہیں، خواہ وہ ڈیفنس کے افسرز ہیں، ان کا کمیشن ہمیشہ صدر پاکستان کی طرف سے سائن کیا جاتا ہے. تو یہ میں نے آپ کو ہیرارکی سمجھا دی ہے، لہذا یہ ہیرارکی آپ کو پتہ ہونی چاہیے ہر صورت میں، کہ سب سے پہلے ایک دفعہ پھر میں ریپیٹ کر دوں، سب سے اوپر بیٹھے ہیں آپ کے سپریم کمانڈر، صدر پاکستان ہیں، ٹھیک ہے. صدر پاکستان سے نیچے بیٹھے ہوئی ہیں آپ کے پرائم منسٹر صاحب ہیں. پرائم منسٹر صاحب کے بعد آپ کے آ جاتے ہیں ڈیفنس منسٹر. ڈیفنس منسٹر صاحب کے جو انڈر کمانڈ ہیں وہ ہیں آپ کے ڈیفنس سیکریٹری. ڈیفنس سیکریٹری منسٹری آف ڈیفنس کو ہیڈ کرتے ہیں، اور آپ کے جو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ہے، جس کو ہم جوائنٹ چیف بھی کہتے ہیں، جنرل ندیم صاحب ہیں، جنرل ندیم تاج صاحب ہیں، جوائنٹ چیف آف دی سٹاف کمیٹی. جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے یہ سینئر ہیں، ان کو یہ سارا ہیڈ کرتے ہیں، اور یہ پوری منسٹری کے معاملات کو دیکھتے ہیں ڈیفنس سیکرٹری صاحب. اور ڈیفنس سیکرٹری صاحب کے بعد جو آپ کا جوائنٹ سٹاف ہے، جس کے جوائنٹ چیف کو کہا جاتا ہے، یہ راولپنڈی میں ہے، اور یہ تمام فورسز کو ہیڈ کرتے ہیں. تمام جو فورسز کے ہیڈز ہیں، جس طرح چیف آف آرمی سٹاف ہیں، چیف آف دی نیول سٹاف ہے، چیف آف دی ایئر سٹاف ہے، ان کے جو باس ہیں، ان کے جو امیڈیٹ باس ہیں، وہ جوائنٹ چیف ہیں. وہ کیا ہیں؟ جوائنٹ چیف ہیں. تو یہ تھا جناب آج کا لیکچر. مجھے امید ہے آج آپ کو بالکل سمجھ آ گیا ہوگا. تھینک یو ویری مچ.